Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nazirin, umid ki aap bakhair honge. Nazirin, ek bar fir hum aapka istiqbal karte hain bilkul hi khas program mein jiska naam hai Rubaru. Aaj ke hamare mehman hain Sheikh Kifayatullah Sanawali sahab. Aaiye hum sab milkar Sheikh ka istiqbal karte hain. Sheikh, is program mein aapka istiqbal hai. Aaj ke show mein jo hum sawal lekar hazir hain wo azl hai. Yani ek aadmi apni biwi se jab hum bistari karta hai to wo alag ho jata hai taaki aulaad na ho. तो इसका क्या हुक्म है शरीयत में? देखिए, इसके बारे में अहादीस में दो तरह की रवायतें मिलती हैं जी. एक रवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अज़ल के बारे में आप क्या फरमाते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे हौसला शिकनी की और ये भी कहा कि ज़ालिकल वादुल खफी, सही मुस्लिम की रवायत कि ये तो वादे खफी है, वाद जिसे पुराने दौर में बच्चों को दफन कर देते थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ये भी उसी तरह की एक हल्की सी कोशिश है, असल वाद नहीं लेकिन हल्की सी कोशिश है. तो ये रवायत तो रोक रही है, लेकिन दूसरी तरफ रवायत है जैसे जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु और कई सहाबे इकराम से रवायतें हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हम अज़ल करते थे, और बाद रवायतों में सही मुस्लिम वगैरह की रवायत में यहाँ तक है कि हम अज़ल करते थे और ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँची, फलम या नाना, तो आप सब ने हमें मना नहीं किया. यानी वहाँ हौसला शिकनी की गई है और यहाँ पे बाकायदा इजाज़त दे गई, इजाज़त यानी ममानियत नहीं की गई, यानी आपने मना भी नहीं, मना नहीं किया. आप सज़म तक यह बात पहुंची तो आपने मना नहीं किया. तो ये दोनों अहादीस को सामने रखते हुए उलमा ने जो बात की है वो ये कि ये अज़ल मकरूह है जी. ये पसंदीदा नहीं है, जायज़ तो है लेकिन ये पसंदीदा नहीं है. आदमी ऐसा कर सकता है लेकिन इसकी हौसला अफजाई नहीं की गई है. अच्छा, ये भी देखा जा सकता है कि किस वजह से वो कर रहा है. हाँ, ये बात बहुत अहम है कि आदमी अज़ल करेगा तो उसकी वजह क्या है, क्यों कर रहा है. हाँ, तो देखिए, इस सिलसिले में तीन वजह हो सकती है अज़ल करने की. एक वजह ये कि उसे औलाद से बचना है जी. और दूसरी वजह ये कि उसे फ़क्र व फाका का डर है, वो सोचता है बच्चे पैदा हो जाएंगे तो मैं खिलाऊंगा कहाँ से. और तीसरी वजह हो सकती है कोई मेडिकल प्रॉब्लम, यानी अगर बच्चा फिर पैदा हो गया तो औरत बीमार हो सकती है, उसको नहीं झेल सकती है. या ये कि औरत बच्चे को दूध पिला रही है, दूसरा बच्चा हो गया इस बीच में, तो इस बच्चे के लिए ख़तरा है, कोई बच्चा बीमार है उसको संभाल नहीं पाएगी, इसको मेडिकल कंडीशन बोलते हैं. तो ये तीन वजह हो सकती है अज़ल करने की जी. तो अगर पहली जो वजह है कि औलाद से बचने के लिए अज़ल करना, तो ये लौडियों के साथ तो जायज़ है, बीवियों के साथ नहीं, ये जहन में रखना चाहिए जी. जो लौडियाँ हैं, जितनी भी हदीसें हमको असल में मिलती है ना, वो असल लौडियों ही से मुतल्लिक है. अगर उस हदीस के सारे तुर्क को जमा करके हम देखें तो सारी हदीसें बताती हैं कि आप असल में जो गुंजाइश दी है कि आदमी लौड़ियों से हमबिस्तरी कर सकता है इस्लाम में, लेकिन उनसे बच्चा पैदा करना ये मतलूब नहीं होता है. कर सकता है बच्चा पैदा करना, करना भी चाहिए, लेकिन उसका असल मकसद नहीं होता. असल मकसद होता है बीवियों से बच्चा पैदा करना. इसलिए सही हदीस है ना, तज़व्वुजु अलवदूद अलवलूद, कि शादी करो ऐसी औरतों से जो मोहब्बत करने वाली हों और बच्चा पैदा करने वाली हों. और आप असल में ये भी कहा कि फ़ैनी मुकासिर बिकुम, शादी करके ज़्यादा बच्चे पैदा करो क्योंकि मैं उम्मत की कसरत पे फ़ख्र करूँगा. लेकिन आप सिस्टम की ऐसी कोई रवायत नहीं है कि लौडियों के साथ बहुत ज़्यादा बच्चे पैदा करो. वो तो लौडियों का जो मसला अब तो नहीं है दुनिया में, उस ज़माने में था तो लौडियों से औलाद मतलूब नहीं थी, तो वहाँ पर आदमी कर सकता है. लेकिन आज के दौर में अपनी बीवियों से ये नहीं कर सकता. ये मैं इसलिए वाजे कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं ना फैमिली प्लानिंग कर सकते, हम दो हमारे दो, पूछो दलील क्या, तो दलील हदीसें देखते. तो ये हदीसें आज की जोड़े पे फिट नहीं होंगी क्योंकि आज का जोड़ा मियाँ बीवी का है, तो वो हदीस है लौड़ी के बारे में, उसको आप बीवी पे कैसे फिट कर सकते हो. इसलिए फैमिली प्लानिंग आप नहीं कर सकते इस्लाम की रूह से, ठीक है, ये वाजह है. तो ये अगर वजह है किसी की, एक मसला कैसा है कि आदमी को ये यकीन है कि मैं नहीं खिला पाऊंगा, मैं सही से उनकी परवरिश नहीं कर पाऊंगा, तो अगर वो ये इरादा करता सिरे से हो ही ना, उसकी तरफ मैं आ रहा हूँ, ये होता है कि बच्चा हो जाए उसके बाद मारना वो चीज है. हम उसकी तरफ आ रहे हैं, पहले हम ये वाजे कर रहे थे कि आदमी इस नियत से कि हमको बच्चा नहीं चाहिए. जैसे एक आदमी होता है कि हमको नहीं चाहिए, कितने सारे पैसे वाले होते हैं, गुर्बत की बात नहीं है जी जी, करोड़पति होते हैं, अच्छी खासी दौलत है, बच्चे नहीं चाहिए उनको, उनको जंजाल नहीं चाहिए. तो सिर्फ फ़क्र फाका मसला नहीं है, ये भी एक मसला नहीं कि हमको औलाद नहीं चाहिए. तो अगर ये किसी का मसला हो कि हमें औलाद नहीं चाहिए और वो अज़ल करना चाहता है, गलत है, नहीं कर सकता. नहीं, इसमें मुश्किल क्या है? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि शादी करो ज़्यादा बच्चा पैदा करने वाले से. आप बच्चे को महदूद कर रहे हैं या रोक रहे हैं, तो आपके पास क्या दलील है, क्यों रोक रहे हैं? वो जो रवायतें हैं वो
لونڈیوں کے بارے میں ہے. نہیں وہ تو ترغیب ہے, وہ تو ترغیب ہے, اچھی بات ہے کہ ایسی عورت سے شادی ہو جو زیادہ بچے جننے والی ہو, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کی اکثریت کو دیکھ کر قیامت کے دن ناز کریں گے, ٹھیک اچھی بات ہے اور کوشش یہی ہونی چاہیے. لیکن ایک آدمی اگر نہیں چاہتا ہے تو اس میں مشکل کیا ہے؟ نہیں دیکھیے یہ جو سسٹم ہے آدمی کا کہ میاں بیوی سے جو شادی ہوتی ہے اس کا مقصد ہی ہے اولاد, اولاد تو اگر اس کو مطلب شادی کرنے کے بعد اس کو کوئی روکتا ہے تو اللہ بہت سارے ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے بہت سارے مقاصد ہوتے ہیں, لیکن اس اللہ کے سسٹم میں جو رکاوٹ پیدا کر رہا ہے اس کا حق کیسے ہے؟ اس کو اللہ نے جو نظام بنایا ہے یہ توالد کا, نسل کو آگے بڑھانے کا, ایک آدمی اس نظام کو کیوں ڈسٹرب کرتا ہے, اس کو کیوں روکتا ہے؟ اس کے پاس کوئی بنیاد ہونی چاہیے, یعنی ایسا نہیں کہ اصلا یہ جائز ہے. اگر ایسے ہوتا تو بتائیے بیویوں کا مسئلہ نہیں لوڈیوں کا مسئلہ ہے, اور صحابہ کرام نے اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا, آپ سے پوچھا گیا تو صحابہ کرام بھی تو سوچ سکتے تھے کیا مسئلہ ہے, پوچھنے کی ضرورت نہیں, لیکن اللہ کے نبی سے کیوں پوچھا؟ تو ایک وجہ یہ کہ اولاد کی ڈر سے, ہاں اولاد پروفا کا, اس کی طرف بہرحال ہم آئیں گے. لیکن ایک ایسے ہی کہ آدمی سوچے ہمیں اولاد نہیں چاہیے تو وہ کہتے ہیں تحدید النسل, یعنی نسل کو محدود کرنا, یہ اسلام میں جائز نہیں کہ آپ نسل محدود کر دیں کہ ہم دو ہمارے دو, اللہ جتنا دے رہا ہے اتنا آپ ایکسیپٹ کیجیے. تو اگر یہ وجہ کسی کی حاضر کرنے کی کہ ہمیں بچے نہیں چاہیے جی تو یہ درست نہیں ہے. دوسری وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کہ فقر و فاقہ, کہ ہمیں بچے تو چاہیے لیکن ہم کھلا نہیں پائیں گے, اگر اللہ ہمیں ارب پتی بنا دے کروڑ پتی تو ہم بچوں کے لائن لگا دیں, لیکن ابھی ہم غریب ہیں تو ابھی ہم عزل کریں گے. یہ اگر کسی کی نیت ہے تو یہ بھی درست نہیں ہے. کتاب و سنت میں یہ باقاعدہ کہا گیا ہے کہ بچوں کو فقر و فاقہ کی ڈر سے قتل مت کرو. واضح. تیسری وجہ, تیسری وجہ اس کی وجہ سے عزل کر سکتے ہیں کہ عورت کسی پرابلم میں ہو, طبی پریشانی, ہاں کوئی طبی مسئلہ ہو, جیسے آج کل عورتوں کا آپریشن ہو جاتا ہے ڈلیوری کا. جی واضح. تو یہ جو اصل کا جو طریقہ ہے کوئی خاص طریقہ ہے یا جو بھی طریقہ اپنائے جائیں زمانے کے لحاظ سے, جیسے آج ہمارے یہاں اس کے لیے مخصوص طریقہ کنڈم وغیرہ کا استعمال ہے, تو کوئی خاص طریقہ نہیں, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, یعنی کسی بھی طریقے سے آدمی عزل کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اصل جو مقصد ہوتا ہے عزل میں کہ ولادت کو روکنا, روکنا تو ولادت کو روکنے کا اور بھی کوئی ذریعہ ہے تو آدمی اس کو استعمال کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج کی بات. شیخ اسی سے ایک اور اہم سوال میں کرنا چاہوں گا, وہ سوال یہ ہے کہ آج ہمارے بہت سارے نوجوان ایسے ہیں جو اپنے ہاتھوں سے اپنی طاقت ضائع کرتے ہیں, یعنی مشدنی وغیرہ, تو اس سلسلے میں کیا اسلامی رہنمائی؟ یہ مشدنی جس کو عربی میں الاستمناء بالیت کہتے ہیں جی, یہ حرام اور ناجائز ہے, اس کی کوئی گنجائش نہیں. اس کی دلیل قرآن میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں یہ ذکر کیا کہ جو لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں اور ان کا استعمال صرف دو جگہ کرتے ہیں, اپنی بیویوں کے ساتھ یا اپنی لونڈیوں کے ساتھ, اور آگے اللہ نے کہا فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, کہ جو ان دو جگہوں چھوڑ کر کہیں اور اس کا استعمال کرے تو وہ ٹھیک نہیں ہے. تو یہ آیت بتلاتی ہے, اور اس آیت سے بہت سارے علماء نے یہ استدلال کیا ہے کہ اس کی مشدنی کی اجازت نہیں ہے, تو یہ جائز نہیں ہے اسلام میں, اس کی کوئی گنجائش. اچھا اس سلسلے میں ایک حدیث جو بہت زیادہ عام ہے کہ اگر کوئی اس کا مرتکب ہوتا ہے یعنی انجام دیتا ہے تو کل قیامت کے دن انگلی سے یا ہاتھوں سے اسے بچہ پیدا کرنا ہوگا, تو کیا یہ جھوٹی روایت ہے, من گھڑت روایت ہے, ایک روایت ہے اس سلسلے کی جی, لیکن یہ جھوٹی روایت ہے, من گھڑت ہے, صحیح حدیث نہیں. صحیح حدیث میں ایسی کوئی وعید نہیں آئی ہے کہ ایسا اگر کوئی کرے گا تو قیامت کے دن اس کی انگلیوں کو بچے پیدا کرنے ہوں گے, ایسی کوئی روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سند سے ثابت. جی جزاک اللہ شیخ بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا اور کئی اہم مفید باتیں ہمارے سامنے رکھیں. ناظرین دیکھا آپ نے عزل سے متعلق کئی اہم اور مفید باتیں ہمارے سامنے آئیں, ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ شیخ کے علم میں مزید اضافہ فرما, اور جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. بہت بہت شکریہ, انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.